दोस्तों, आज पाकिस्तान की सुनी गई जिस ऐलान का शिद्दत से इंतजार था वो सऊदी अरब से कर दिया गया। मुल्क बचाओ करने वाले सब फरार। आईएमएफ और भारत जिस चक्कर में थे, पूरे का पूरा प्लान ही कुचल दिया गया। मईशत की तरक्की में लगी हुई सबसे बड़ी रुकावट उखाड़ दी गई। वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान और वालिद के हाथों पूरा नेटवर्क नंगा। आखिरकार चुप का रोजा टूट गया। मसला सिर्फ डॉलरों का है तो ये लो, जितने चाहे ले लो। शाह सलमान ने अपनी मोहर लगा दी। अमेरिका, यूरोप और भारत ने आईएमएफ का मुंह काला करवा दिया। शाह सलमान ने दुश्मनाने पाकिस्तान को निशाने इबरत बना दिया। कौम के लिए अच्छी खबर आ गई। सुलेमान डॉक्टराइन काम कर गई। मईशत के हवाले से आने वाली सारी खौफनाक खबरें दफन हो गई। मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और जरदारी की भी मंजी ठोक दी गई। मुल्क में दिवालिया का नारा बुलंद करने गले पड़ गया। सारी ड्रामेबाजी के पीछे असल गेम क्या निकली, सुनकर आपका भी सब्र जवाब दे जाए। आखिर आईएमएफ और भारत मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ क्या साजिश कर रहे थे? इंपोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान को इस नहज पर क्यों पहुंचाया? आज की इस वीडियो में इन्हीं अहम तरीन सवालात के जवाबात पर तफसील से बात करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, चोर चोरी से जा सकता है लेकिन हेरा फेरी से नहीं। इमरान खान ने आज से 4 साल पहले चोरों के खिलाफ जिस कार्रवाई का आगाज किया था वो हकीकी था, और अगर आप उससे इत्तफाक नहीं भी करते तो इस वीडियो के बाद हकीकत आपकी आंखें ज़रूर खोल देगी कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ ये खिलवाड़ कैसे किया है और इसमें भारत भी कैसे शामिल है। नाज़रीन गिरामी, ठीक 1 साल कबल पाकिस्तान में रजीम चेंज करके मईशत की तबाही का जो नारा लगाया गया, उसके पीछे एक मुकम्मल प्लान था जिसमें शरीफ और जरदारी पेटी बाए थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने आज तक एक दूसरे के खिलाफ सियासत की और कहते थे हम एक दूसरे को सड़कों पर घसीटेंगे, लेकिन अब वक्त आ गया है, अवाम इनको सड़कों पर घसीटेगी और पूरी दुनिया देखेगी। जैसे ही हुकूमत तब्दील हुई तो इमरान खान के मजबूत बयानिए के मुकाबले में इस इम्पोर्टेड हुकूमत के पास और कुछ नहीं था कि इन्होंने मुल्क में मुआशी बदहाली का नारा लगाया और हालात इतने बदतर कर दिए कि आवाम का जीना मुहाल हो गया। इनको ये मालूम था कि अगर ऐसा कुछ नहीं किया गया तो ये हुकूमत कुछ दिन भी नहीं संभाल पाएंगे। लिहाजा करप्शन का पैसा जमा करने के लिए कुछ वक्त दरकार था। उन्होंने इलेक्शन का नाम सुनते ही खजाना खाली करना शुरू किया ताकि दुनिया भर को ये तासुर दिया जाए खजाना खाली है और अवाम भी इस बात को समझ जाए। दोस्तों, दूसरी ही जानिब आईएमएफ के पास जाना फर्ज था, क्योंकि इसके बगैर कोई भी ऐसा चारा नहीं है जो कि पाकिस्तान को पैसा दे और इन हालात में एतमाद करे। आईएमएफ ने भी इस बार अपना अलग ही रंग दिखाया जिसने आवाम को निचोड़ कर रख दिया। बात जब कर्ज तक पहुंची तो आईएमएफ पर ज्यादा अजारादारी रखने वाले अमेरिका ने भी अपने मुतालिबात मनवाने के लिए आईएमएफ के जरिए पाकिस्तान पर दबाव दिलवाया, और उसके पीछे भी भारत की एक खुफिया ताकत मौजूद थी जो कभी भी नहीं चाहती कि पाकिस्तान खुशहाल हो और तरक्की करे। दोस्तों, आलमी मालियाती फंड यानी आईएमएफ ने पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से 2 तरफ़ा इमदाद की तस्दीक का खैर मकदम किया, लेकिन इस्लामाबाद के साथ मुआहदे पर मोहर लगाने के लिए मजीद यकीन दहानियाँ मांगी हैं। बयान में कहा गया कि पाकिस्तान वफ्द और आईएमएफ के अमले और इंतज़ामिया के दरमियान होने वाली मुलाकातों के दौरान मजबूत पॉलिसियों को बरकरार रखने और अमल दरामद की कोशिशों में मदद के लिए खातिर ख्वाह माली अनाज फराहम करने का मुआहदा हुआ। बयान में मजीद कहा गया कि आईएमएफ इन कोशिशों की हिमायत कर रहा है और नौवें बैरूनी फंड सहूलत के जायजे की कामयाब तकमील के लिए राह हमवार करने के लिए जल्द अज जल्द ज़रूरी मालियाती यकीन दहानियाँ हासिल करने का मुंतज़िर है। इस ज़मन में सरकारी ज़राए ने बताया कि फ़ंड अभी तक दोस्त ममालिक की यकीन दहानियों का इंतज़ार कर रहा है, जो हुकूमत के इस बयान की मुखालिफत है जिसमें दावा किया गया था कि सऊदी अरब की जानिब से $2 अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से $1 अरब की यकीन दहानी से मसला हल हो जाएगा।
خیال رہے کہ اسحاق ڈار نے بتایا تھا کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے کے لیے $1 ارب دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اس تصدیق سے عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF سے قرض کے حصول میں حائل ایک اہم رکاوٹ دور ہوگی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ اسٹیٹ بینک نے انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک آف چائنا سے $1 ارب 30 کروڑ کے قرض میں سے $30 کروڑ مالیت کی آخری قسط وصول کر لی ہے۔ IMF کی سربراہ کرسٹلینا جارجیوا نے امید ظاہر کی تھی کہ پاکستان اپنا موجودہ پروگرام مکمل کر لے گا۔ انہوں نے واشنگٹن میں ایک نیوز بریفنگ میں کہا کہ مجھے امید ہے کہ ہر کسی کی خیر سگالی اور پاکستانی حکام کی جانب سے پہلے سے طے شدہ معاہدے پر عمل درآمد کے ساتھ ہم اپنے موجودہ پروگرام کو کامیابی سے مکمل کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب اسحاق ڈار نے IMF ورلڈ بینک کے موسم بہار کی میٹنگوں کے حصے کے طور پر ایک ویڈیو لنک کے ذریعے ایشین انفراسٹرکچر اینڈ انویسٹمنٹ بینک کے صدر جن لیکو کے ساتھ ایک ورچوئل میٹنگ کی۔ اس حوالے سے جاری ایک سرکاری اعلان میں کہا گیا کہ اسحاق ڈار نے موجودہ اقتصادی نقطہ نظر کا اشتراک کیا اور AIB کے صدر کو پائیدار ترقی کے لیے حکومت کی اقتصادی پالیسیوں اور اصلاحات سے آگاہ کیا۔ اعلان میں کہا گیا کہ AIIB کے صدر نے پاکستان کے ساتھ بینک کے تعلقات کو سراہا۔ دوستو، عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF نے پاکستان کے لیے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے دو طرفہ امداد کی تصدیق کا خیر مقدم کیا، لیکن اسلام آباد کے ساتھ معاہدے پر مہر لگانے کے لیے مزید یقین دہانیاں مانگی ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ پاکستان وفد اور IMF کے عملے اور انتظامیہ کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں کے دوران مضبوط پالیسیوں کو برقرار رکھنے اور عمل درآمد کی کوششوں میں مدد کے لیے خاطر خواہ مالی انعام فراہم کرنے کا معاہدہ ہوا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ IMF ان کوششوں کی حمایت کر رہا ہے اور 9ویں بیرونی فنڈ سہولت کے جائزے کی کامیاب تکمیل کے لیے راہ ہموار کرنے کے لیے جلد از جلد ضروری مالیاتی یقین دہانیاں حاصل کرنے کا منتظر ہے۔ اس ضمن میں سرکاری ذرائع نے بتایا کہ فنڈ ابھی تک دوست ممالک کی یقین دہانیوں کا انتظار کر رہا ہے، جو حکومت کے اس بیان کی مخالفت ہے جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ سعودی عرب کی جانب سے $2 ارب اور متحدہ عرب امارات سے $1 ارب کی یقین دہانی سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ خیال رہے کہ اسحاق ڈار نے بتایا تھا کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے کے لیے $1 ارب دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اس تصدیق سے عالمی مالیاتی فنڈ یعنی IMF سے قرض کے حصول میں حائل ایک اہم رکاوٹ دور ہوگی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ اسٹیٹ بینک نے انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک آف چائنا سے $1 ارب 30 کروڑ کے قرض میں سے $30 کروڑ مالیت کی آخری قسط وصول کر لی ہے۔ IMF کی سربراہ کرسٹلینا جارجیوا نے امید ظاہر کی تھی کہ پاکستان اپنا موجودہ پروگرام مکمل کر لے گا۔ انہوں نے واشنگٹن میں ایک نیوز بریفنگ میں کہا کہ مجھے امید ہے کہ ہر کسی کی خیر سگالی اور پاکستانی حکام کی جانب سے پہلے سے طے شدہ معاہدے پر عمل درآمد کے ساتھ ہم اپنے موجودہ پروگرام کو کامیابی سے مکمل کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب اسحاق ڈار نے IMF ورلڈ بینک کے موسم بہار کی میٹنگوں کے حصے کے طور پر ایک ویڈیو لنک کے ذریعے ایشین انفراسٹرکچر اینڈ انویسٹمنٹ بینک کے صدر جن لیکو کے ساتھ ایک ورچوئل میٹنگ کی۔ اس حوالے سے جاری ایک سرکاری اعلان میں کہا گیا کہ اسحاق ڈار نے موجودہ اقتصادی نقطہ نظر کا اشتراک کیا اور AIB کے صدر کو پائیدار ترقی کے لیے حکومت کی اقتصادی پالیسیوں اور اصلاحات سے آگاہ کیا۔ اعلان میں کہا گیا کہ AIIB کے صدر نے پاکستان کے ساتھ بینک کے تعلقات کو سراہا۔